1.25 किलो गंदम का आटा ले लें, सख्त गूंदे, मुमकिन हो तो जमजम से गूंदे, जमजम नहीं है तो 1 कतरा जमजम का बरकत के लिए काफी है, 1 घोंट काफी है। अगर पानी जमजम ज्यादा मुयस्सर नहीं तो पानी से गूंद लें और जितना जमजम डाल सकते हैं। और अगर इसमें बारिश का पानी भी डाल दें, बारिश का पानी, तो ज्यादा तासीर होगी। इस आटे की छोटी छोटी चने की गोलियां बनाएं। गोलियां बनाने के लिए 2 अफराद बैठे या घर के अफराद की 2 जमातें बना लें, 2 टीमें बना लें। एक टीम या एक जमात, एक फर्द सूरत फलक पढ़े और हर आयत पर आटे की गोली बनाए। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक गोली, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक एक गोली हो गई। फिर आगे मिन शर्रि मा खलक, फिर दूसरी गोली, फिर अगली आयत, फिर दूसरी। आटे की छोटी चने के बराबर गोली बनाता जाए और हर आयत पे यह गोली डालता जाए। सामने थाल पड़ा हो, कोई बर्तन पड़ा हो, खुश्क, डालता जाए। इसी तरह दूसरी जमात या टीम सूरत वन नास पढ़े और हर आयत पर आटे की गोली बनाए। अमल शुरू करें तो 3 बार दरूद पाक पढ़ लें, अमल के बाद भी 3 बार दरूद पाक पढ़ लें। और सूरत फलक पहली दफा बिस्मिल्लाह पढ़ लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके बाद सूरत फलक पढ़ते जाएं और हर बार बिस्मिल्लाह ना चाहें तो भी इजाजत है। लेकिन ये बनानी एक नशिस्त में है, एक ही वक्त में एक ही जगह में ये गोली बनानी है। आटा 1.25 किलो होगा, 1 घंटा 2 घंटे लग सकते हैं। ये बनाएं और ये अमल 1 मर्तबा हुआ। अब इसी तरह ये अमल आप रोज करना चाहें, दूसरे तीसरे दिन करना चाहें, ये अमल 3 बार या 5 बार या 7 बार या 11 बार जिंदगी में कर, ताक में करें। उसके बाद ये गोलियां किसी नहर, बहते पानी, समंदर, दरिया, झील नहीं है तो कब्रिस्तान के चारों कोनों पे, लेकिन दाएं तरफ से, अपने दाएं तरफ के कोने को पहला कोना शुमार करें, फिर अगला कोना, फिर अगला कोना, आखिरी फिर बाएं तरफ का कोना हो, वहां साफ जगहों पे ये गोलियां रख दें। ये गोलियां बहुत बड़ी मुसीबतों, परेशानियों, तकलीफों, हादसों, नाकामियों, परेशानियों को, ये गोलियां जो है वो बस ये समझ ले कि जादू के लिए गोली है, बंदूक की गोली से ज्यादा ताकतवर, शरीर जिन्नात के लिए, हासिदीन नजर बद के लिए, शर और वसाविस के लिए। अच्छा, ये गोलियां वाला अमल बे औलादों को तो जरूर करना चाहिए। बे औलादों, हमारे एक दरवेश हैं, अल्लाह वाले हैं, मुर्शिद हैं, वो बे औलादों को मवज़दन पढ़ के दे देते हैं। छुआरे बे औलादों को ये गोली जरूर करनी चाहिए, जिनके ऊपर काले जादू की ताकत है और काला जादू भी चैलेंज के साथ किया गया है। उसने कहा मैं ये काला जादू करके दिखाऊंगा और तुम्हें बर्बाद करके दिखाऊंगा। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। ये अमल जो मैंने बताया है, मैं कहता हूं कि 5 किस्म के लोग इस अमल को जरूर करें और ये अमल बहुत ताकत रखता है। और अगर आप इसका आमिल बनना चाहते हैं तो 2 तस्बीह सूरत फलक की और 2 तस्बीह सूरत नास की 40 दफा 40 दिन पढ़ लें। सूरत फलक 2 तस्बीह बिस्मिल्लाह के साथ, यकीन, ध्यान और गिड़गिड़ा के, और सूरत नास की 2 तस्बीह यकीन, ध्यान और तवज्जो से। ये 40 दिन पढ़ें। जमान मकान की कैद, एक जगह हो, एक वक्त हो, और सामने 1.25 पाव आटा रखना है, गूंदा हुआ, उसकी गोलियां बनाते जाएं, उसकी गोलियां। अब आप कहें कि 2 तस्बीह फलक की भी पढ़नी है और उसकी गोलियां बनानी है, हाथ तो वहां मसरूफ होंगे, तस्बीह कैसे पढ़ेंगे? उसका तजर्बा है, वो ये है जो फकीर ने किया हुआ है, वो ये है उसका तजर्बा। आप पहले 2 तस्बीह फलक, 2 तस्बीह नास की ध्यान वाली पढ़ के घड़ी में वक्त मुकर्रर कर, तजर्बा ठीक है, वक्त मुकर्रर कर लें। इतनी देर में 2 तस्बीह मुकम्मल होनी है। जब ये वक्त मुकर्रर कर लेंगे आप, तो फिर आपको सहूलत रहेगी। ध्यान हो सख्त, गोली के गिनने पे नजर ना हो, सख्त ध्यान हो इस वही की ताकत पे और वही के उरूज पे और वही की तासीर पे। कुरान वही है, वमा यंतिकु हवा इन हुआ इल्ला वहयन युहा। इस पे नजर, ताकत हो। 40 दिन कर ले। वो गोलियां परिंदों को पानी में, झील में, कब्रिस्तान में, जहां भी, उनको डाल दे।
40 दिन के बाद इसकी एक ताकत और तासीर बनेगी, मुआवज़तैन की ताकत और तासीर बनेगी। अच्छा, ये मुआवज़तैन का अमल, ये बंदिश जिन चीजों पे हो उनको तोड़ देती है, और इस बंदिश को तोड़ने के लिए हमें लाजिम ये फलक और नास का साथ लेना है। मुआवज़तैन का यही फलक नास को मुआवज़तैन कहते हैं, इसका साथ लेना है। दुआओं की जरूरत है, फुकरा की दुआओं की जरूरत है, मसाकीन की दुआओं की जरूरत है, औलिया की दुआओं की जरूरत है, सुलहा की दुआओं की जरूरत है, माँ बाप की दुआओं की जरूरत, हमें पल पल की जरूरत है। दुआएं, हम दुआओं के मोहताज हैं, हम आजिज हैं, हम भिखारी हैं, हम मांगते हैं, हम मांगते हैं। एक अल्लाह वाले थे, जैसे हम ना पिशानी से यूं उंगली करके पसीना बाज़ौकात इकट्ठा करके ना उंगली से यूं इकट्ठा करके फेंकते हैं, एक अल्लाह वाले थे, वो हर लम्हा ऐसे करते रहते थे, सर्दी और गर्मी में कोई पसीना नहीं था, ऐसे करते थे। किसी को समझ ना आया और पूछते थे तो किसी को बताते नहीं थे, बस कहते ऐसे महसूस होता है शायद पसीना हो, महसूस होता है शायद पसीना हो। किसी को बताते नहीं थे कि ये क्या है और मैं ये क्यों कर रहा हूं। एक दफा एक राज खोला, और राज खोलने के बाद बताया कि मुझे एक खतरा है, कहीं मेरी पेशानी पे शकावत तो नहीं लिखी। मैं हर वक्त उसको मिटाने की फिक्र करता हूं, बस मुझे एक लग गई है, ऐ अल्लाह शकावत को मिटा दे, कहीं मेरे माथे के ऊपर बदनसीबी, बदबख्ती, जिल्लत, जुल्मत, इल्लत, किल्लत, जिल्लत तो नहीं लिखी हुई। बस उसको हर वक्त ऐसी कोशिश करता हूं कि अल्लाह तो इसको खत्म कर दे और इसकी जगह नसीब लिख दे, इसकी जगह बख्त लिख दे, इसकी जगह रहमत लिख दे, इसकी जगह मुकद्दर लिख दे, इसकी जगह राहत लिख दे, और इसकी जगह अपनी अता लिख दे। अल्लाह इस चीज को खत्म कर दे, बस मेरे दिल पे ये लगी हुई है, क्या करूं। और वो सारी जिंदगी इसी को करते, ऐसे करते थे। उनको लग गई थी कि मौला पता नहीं मेरी पेशानी पे क्या लिखा है। क्यों? एक बात याद रखिएगा, जिसकी पेशानी पे सादत लिख की गई है, वो आखिरी सारी उम्र जो भी करता रहे, आखिरी उम्र में कोई ऐसा झटका लगेगा अल्लाह उठा के जन्नत दे भेजेगा। और जिसकी पेशानी पे शकावत लिखी गई है, आखिरी उम्र में ऐसा कोई झटका लगेगा अल्लाह उठा के जहन्नम में फेंक देगा। मैं 2 वाक़े सुनाता हूं, सिर्फ 2 वाक़े। हमारे इस्लामाबाद पिंडी में ना एक मुखलिस थे, तो मुझसे कहने लगे कि हम पहले वहां पिंडी में एक मोहल्ला है वर्कशापी, पहले हम वहां रहते थे, फिर वहां से बड़ी कोठी बना ली, वहां चले गए। मेरा एक दोस्त था, कोई तस्बीह नमाज जिक्र अमाल की दुनिया नहीं थी, बस मेरा एक दोस्त था। मुझे पैगाम मिला कि बीमार है, सख्त है, सबको इकट्ठा कर लिया, आखिरी वक्त है, कहते आ शक्ल दिखा जा, रुखसती है। मैं चला गया, मुझसे दूर से ऐसे कहने लगा, दूर से आ गया, बस मैं तेरा इंतजार कर रहा था, यार मेरे कलमे का गवाह है ना। मैं अभी दूर से था, मैं दूर ही था, और कहा गया मैं तेरा इंतजार कर रहा था, मेरे कलमे का गवाह है ना। और कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, और सबको कहा मेरे साथ कलमा पढ़ो, सब पढ़ना शुरू हो गए। कलमा पढ़ते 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 कहने लगे, देखो वो सख्त लिबास वाले कोई लोग आ रहे हैं, अब हट जाओ हट जाओ हट जाओ। बस उसके बाद वो मुझे ही भूल गया, सख्त लिबास वाले और जन्नत के सारा निजाम वो आ गए, और उसके बाद इस दुनिया से रुखसत हो गया। उसके माथे पे पहले दिन से सआदत लिखी थी, आखिरी वक्त में अल्लाह पाक ने वो निजाम बनाया और वो सआदत मिली। और सुने, एक कबूतरबाज था, मुराद हुसैन को उसका नाम था, मुरादू कहते थे। उसके अंदर सारी गंदी इल्लतें आदतें थीं। रमजान का आखिरी अशरा और रमजान के आखिरी अशरे का आखिरी जुमेरात को तू मैं के पास गया, माफ कर देना, कमी बेशी गलती कोताही माफ कर देना। पहले वो डिरावर में रहता था, फिर डेरा नवाब में आके रहने लगा, माफ कर देना, उससे माफी, उससे माफी, उससे माफी, अल्लाह से माफी। बस क्यों? कल मैं मर जाऊंगा,
اور خاص دوستوں سے کہا یہ جو میرے کبوتر ہیں یہ بیچ کے میرا کفن دفن کفن قبر اور جو آئے ان کو کھانا کھلا دینا. لوگ مذاق کرتے تھے کہ دیکھو اس کو یہ ولی بن گیا ہے. رات پتہ نہیں کیسے گزری. رات پوے تے بے دردانوں نیند پیاری آوے. رات پوے تے بے دردانوں نیند پیاری آوے تے درد مندانوں یاد خدا دی ستیاں آن جگاوے. تے درد مندانوں یاد خدا دی ستیاں آن جگاوے تے میں نیواں میرا مرشد اچا تے اچیاں دے سنگ لائی ہو. بھلا ہوئے نہ اچیاں دا جنہ نیویاں نال نبھائی ہو. بس پتہ نہیں رات کیسے گزری ہوگی. مجھے روز اس کے غم میں یوں ہی ساری رات کرنا کہیں چپ کے رونا. مجھے روز اس کے غم میں یوں ہی ساری رات کرنا کہیں چپ کے رونا کہیں دل سے بات کرنا. پتہ نہیں رات کیسی گزری ہوگی. ہم راتوں کو اٹھ کے روتے ہیں جب سارا عالم سوتا ہے. کیسی گزری ہوگی. رب کو کیسے منایا ہوگا. اللہ سے کیسے راز و نیاز کیا ہوگا. اللہ سے کیسے باتیں کی ہوگی. اللہ سے کیسے گفتگو کی ہوگی. اللہ سے کیا محبت کیا اللہ کے سامنے اپنی پچھلی زندگی بخشوائی گنوائی ہوگی. وہ اللہ اور بندے کا معاملہ. اور کہا ایک وصیت ہے میری دوست کو کہا کل بہت نمازی ہوں گے جمعے میں. جنازہ جمعے کے بعد رکھنا اور لوگوں کو یہ نہ کہنا مرادو مر گیا ہے کوئی نہیں آئے گا اتنا گندا ہوں. لوگوں کو کہنا ایک پردیسی کا جنازہ ہے ضرور پڑھنا. باوضو لوگ. میں لفظ باوضو کیوں کہہ رہا ہوں. جنازہ ہو اور لوگ باوضو ہو قسمت پھر کوئی مقدر والا ہوگا. جنازہ اور لوگوں کو جنازہ آتا ہو قسمت کوئی مقدر والا ہوگا. باوضو لوگ. مر گیا صبح جنازہ اعلان ہوا ایک پردیسی کا جنازہ ہے فلاں وقت پہ جمعے کے بعد. دنیا امڑ آئی. لوگ پردیسی کا نام سن کے پردیسی بیچارہ جمعۃ الوداع اور پردیسی چلا گیا. جمعۃ الوداع اور پردیسی چلا گیا. کون تھا کہاں سے آیا تھا. لوگ جنازہ پڑھا. جنازے کے بعد پوچھا کون تھا. کہا مرادو تھا اور وہ مر گیا اور اللہ کو منا گیا. پیشانی پہ سعادت لکھی تھی. پیشانی پہ سعید ہونا لکھا تھا. آخری وقت میں ایسا جھٹکا دیا پکڑ کے اپنے قریب کر دیا. پچھلی ساری اٹھا کے یوں مٹا دی اور اٹھا کے وہ ہر چیز پہ قادر ہے اپنی رحمت اور برکت اور کا حصے دار بنا دیا. پیشانی پہ سعید ہونا لکھا تھا. ہاں اب ایک اور سنا تو. میں اردو بازار لاہور میں اردو بازار میں تھا. وہاں ہمارے ایک مخلص ہیں کہنے لگے آپ کو ایک واقعہ سنا. میں مسجد نبی میں گیا تو لاہور کا ایک آدمی تھا جس کے سارے کالے کرتوت تھے. سارے کالے کرتوت بس یہ الفاظ کافی ہیں. دیکھا تو اس کا چہرہ اس کا نقشہ اس کا حلیہ اس کا لہجہ. وہ قرآن پاک پڑھ رہا بدلا ہوا اور مسجد نبی شریف میں قرآن شریف پڑھ رہا. میں حیران ہوا. میں گیا تو مجھے پہچان لیا. میں نے کہا یہ کیا ہوا. یہ تبدیلی کہاں سے آئی. کہنے لگا میرے بھائی کو جانتے تھے. کہاں جانتا تھا. کہنے لگا میرا بھائی کیا تھا کہ مسجدیں بناتا تھا تسبیحاں کرتا تھا تلاوت قرآن کرتا تھا نماز. کہا بیمار ہو گیا بہت عرصہ بیمار رہا. وقت اخیر آیا کہا سب کو بلاؤ. سب کو بلایا اور سب کو بلانے کے بعد کہنے لگا کہ قرآن پاک لے آؤ. قرآن پاک لیا. کہا اللہ تو سچا تیرا قرآن سچا. میں نے ساری عمر تیری عبادت کی تیرے قرآن کی مسجدوں کی عبادت کی پر اللہ تو نے مجھ بہت زیادہ بیمار کر دیا. مجھے تکلیف میں مبتلا کر دیا. میں تجھ سے ناراض ہوں. میں تجھے بھی نہیں مانتا تیرے قرآن کو بھی نہیں مانتا. یہ کہا اور گیا. جہد البلا و درک الشقاء. میری پیشانی پہ کیا لکھا ہے. میں جس کو ساری عمر جہنمی کہتا رہا. ایک ہمارے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ کی دکان کے ساتھ ایک دھوبی کی دکان تھی. ایک دفعہ دھوبی استری کر رہا ہے ایسے کھڑا اور اپنے ساتھ ایک اس کا پڑوسی تھا. اس پڑوسی کے مجھے عیب بتا رہا. فلاں عیب تھے فلاں عیب تھے فلاں تھے اور عیب بھی کچھ چھوٹے نہیں تھے.
कुदरत का निजाम देखे, कई सालों के बाद सड़क कुशादा हुई, एक कब्रिस्तान आया तो कब्र कुशाइयां करके लोगों ने अपने प्यारों और वारसों की कब्रों को दूर एक तरफ ले गए। उसकी कब्र भी खोदी, कोई 10-12 साल के बाद उसकी मैयत 100% वैसी पड़ी हुई थी, उसका कफन भी वैसे पड़ा हुआ था। उसे कफन समेत मैयत को निकाला और कब्र मुंतकिल की। क्या ख्याल है, मेरी पेशानी पे क्या लिखा है? पहले दिन ये जो माथे की लकीरें हैं, इस पे क्या लिखा है? इसको सिर्फ एक चीज बदल सकती है, न दुनिया की कोई सनद, न दुनिया का माल दौलत, न अकल और खैरतमंदी, न दुनिया की चालाकियां, होशियारियां, न हस्ब, न नस्ब, न दौलत, न माल, न बादशाहत, न ताकतें, न कुव्वतें, और ना ये खुरच के यहां हम कुछ चीज लिखवा सकते हैं। वल्लाह एक चीज इस चीज को बदल सकती है, वो है दुआ और दुआ। क्यों कहते हैं दुआएं तकदीरों को बदल देती हैं? और सिर्फ और दुआ, ये दुआ है, उसके अलावा कुछ भी नहीं बदल सकते। दुआ लेनी है, दुआ देनी है। मैं देने क्यों कह रहा हूं? क्योंकि दुआ लौट के वापस लौटती है। अगर किसी को लानत करते हैं, लानत लौट के वापस आती है। एक साहब ना, वो रिटायर हो गए हैं, पहले टीचर थे, रिटायर हो गए, तो बच्चे की जो होती है वो छोटी सी रेडी, क्या बोला कहते हैं उसको, प्रेम, वो लेके जा रहे थे, तो हाथ में तस्बीह थी काउंटर वाली। मैंने कहा क्या हाल है, क्या पढ़ रहे हैं? कहा लानत भेज रहा हूं। मैं खामोश चला गया, लेकिन इतना कहा, मैंने कहा लानत तो लौट के वापस आती है। उसके घर के हालात मैंने पता किया और मुझे पता भी था, उसके घर में छोटे से छोटा हादसा हड्डी टूटने से पहले नहीं होता। एक, उसके घर में खुदकुशियों की अमवात, उसके घर में रिस्क, बदहाली, बीमारी, तकलीफ, परेशानी, जिल्लत, जुल्मत उसके घर का हिस्सा है। सारा दिन लानतें भेजते हैं और लानतें लौटकर उसी पे आती हैं, उसी पे वापस आती हैं। आप सारा दिन रहमतें भेजें, सारा दिन रहमतें भेजें। वो अगर रहमत का मुस्तहिक नहीं है, वो अल्लाह जाने और उसका मामला जाने, रहमत लौट के आपकी तरफ मुतवज्जे होगी। सिर्फ दुआ है ऐसी ताकतवर चीज, सच पूछें, जो सिर्फ और सिर्फ उठा के ना सारे निजाम को बदल देती है, वो दुआ है। वो दुआ दें, वो दुआ लें। वो ऐसा हो, कोई दुर्वेश आपकी कोई खिदमत लगा दे, आपकी कोई ड्यूटी लगा दे, फिर पागल और यकसू होके आज ही मैंने एक साहब को कहा, मैंने कहा याद है आपको कई साल कई महीने फला पहले आपको एक ड्यूटी दी थी, दुआ की, अमल की दी थी, फिर क्या किया? कुछ भी नहीं, बस ठीक है दी थी, भूल गए, फरामोश कर गए। हाय, मुझे फौरन याद आया, तारिक तूने अपने मुर्शिद को कैसे माना था? फिर अंदर आवाज आई अपने बारे में, वो मुर्शिद थे ना, तू तो है नहीं, तू इस काबिल है ही नहीं। इंतहाई गैर जिम्मेदारी, इंतहाई गफलत, इंतहाई बेहिसी कि मुर्शिद ने एक खिदमत दी है, बस उसके बाद वो पत्थर पे लकीर होनी थी, वो मुसलसल बतानी भी थी, वो मुसलसल इतला भी देनी थी, और मुसलसल राब्ता भी रखना था, और पूछते पूछते चलना भी था, और करते करते मरना भी था। खत्म, वो भूल ही गया बंदा। किसी की नजरों में आके दुआएं ले लेना।
میں نے ایک دفعہ عرض کیا حضرت دعا فرما دے، میں نے پھر عرض کیا حضرت دعا فرما دے، پھر عرض کیا حضرت دعا فرما دے۔ ایک بار فرمان لگے طارق دعائیں کیا کی جاتی لی جاتی ہیں، دی نہیں جاتی، لی جاتی ہیں۔ کوئی ایسی مرشد کا دل ٹھنڈا کر، ان کی دعائیں اندر سے نکلیں پھوٹ پھوٹ کے نکلیں، پھوٹ پھوٹ کے نکلیں، پھوٹ پھوٹ کے نکلیں۔ بد دعائیں نہ نکلیں پھوٹ پھوٹ کے، بد دعائیں نہ نکلیں پھوٹ پھوٹ کے، اندر سے دعائیں پھوٹ پھوٹ کے نکلیں اور اندر کے درد پھوٹ پھوٹ کے باہر آئیں۔ اس قابل بنا اپنے آپ کو، اس قابل بنا کہ اندر سے دعائیں نکلیں۔ ایک دفعہ عجیب بات فرمائی، شاید میں آج پہلی دفعہ عرض کروں یا کبھی عرض کیا، مجھے یہ حافظہ ساتھ نہیں دے رہا، پر میں یاد رکھ جو میں دعائیں کروں گا وہ یہ نہ سمجھنا کہ میں کروں گا، جو میں دعائیں کروں گا یہ نہ سمجھنا کہ میں کروں گا وہ دعائیں۔ خود ہی فرمانے لگے جن کے ساتھ میری نسبتیں ہیں، جنہوں نے مجھے خلافتیں دی ہیں، جو بڑے بڑے کبائر اولیاء، بڑی بڑی ہستیاں، ولی غوث، بڑی بڑی ہستیاں ہیں جنہوں نے مجھے خلافتیں دی ہیں، اصل میں ان کا نمائندہ اور سفیر ہوں۔ جب میں دعائیں کرتا ہوں وہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں اولیاء انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں، کہتے ہیں آمین۔ کہا میری دعاؤں پہ، خود فرمانے لگے میں جو اپنی دعاؤں پہ مان نہیں پر ان کے آمین کا بڑا مان ہے۔ واہ واہ، مجھے اپنی دعاؤں کا مان نہیں پر ان کی آمین کا بڑا مان ہے۔ جن ہستیوں کے ساتھ میری نسبتیں جڑی ہوئی ہیں، جن ہستیوں کے ساتھ میری نسبتیں جڑی ہوئی ہیں۔ پچھلے ہفتے ایک صاحب آئے دعا کریں ٹکٹ مل جائے۔ میں نے کہا کس کی کرے، پتا تو ہے ہر شخص کس پارٹی کے ٹکٹ کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے کہا پھر کیا ہوگا، پھر کیا ہوگا؟ کہا کہ بس ٹکٹ مل گئی تو میری سیٹ کھری ہے۔ اچھا وہ چلے گئے، وہ دعا کرانے آئے تھے، وہ چلے گئے، پر میں اپنی ٹکٹ کو ایسے سوچتا رہا۔ میں نے کہا یہ اللہ والوں کی جو نسبت ہوتی ہے، جو مجھے ملی ہے 25-26 بزرگوں سے خلافتیں، یہ ان کی نسبتیں ہیں، وہ ان کا پھر پیچھے ہاتھ ہوتا ہے، ان کا پیچھے ساتھ ہوتا ہے، ان کی دائیں بائیں ایسے دعائیں ہیں کہ فرمایا کہ مجھے اپنی دعاؤں پہ مان نہیں، کس پہ مان ہے؟ ان کی آمین پہ مان ہے۔ اس ماتھے کا کچھ کر لیں، اس پیشانی کا کچھ کر لیں۔ میں نے صرف 2 واقعے بیان کیے ہیں، زندگی ان واقعات سے بھری ہوئی ہے۔ اس واقعے کا کچھ کر لیں، دعائیں لے لیں اور دعائیں ہمارا پیچھا کریں، بد دعائیں پیچھا نہ کریں، لعنت پیچھا نہ کریں، دعائیں ہمارا پیچھا کریں، دعائیں ہمارا پیچھا کریں۔ اس تسبیح خانے میں رہتے ہوئے لے لیں، اپنے گھروں میں رہتے ہوئے لے لیں، اپنے مقام پہ رہتے ہوئے لے لیں۔ ہاں، اس تسبیح خانے میں رہتے ہوئے، اپنے گھروں میں رہتے ہوئے، اپنے مقام میں رہتے ہوئے دعاؤں کو اپنا ساتھی بنا لیں۔ دعائیں ساتھی بن گئی، بس مجھے اپنی دعاؤں پہ مان نہیں، کن پہ مان ہے؟ اپنی نسبتوں پہ۔ صبح کا وقت تھا، ایک فقیر آیا، ایک بندے نے دکان کھولی جس دور میں 1 پائی کی 20 کوڑیاں آتی تھی، کوڑیاں 1 پائی کی 20 کوڑیاں آتی تھی، اور اس 20 کوڑیوں سے سارے گھر کا لنگر خرچہ ایک دن کا چل کے پھر بھی بچ جاتی تھی۔ اس دور میں فقیر آیا اور کہنے لگا 1 روپے دے ابھی فوراً، 1 روپیہ، اور میرے گمان میں آج کا 1 لاکھ سے کم نہیں ہے، چلو ہزاروں سے کم تو نہیں ہے۔ اس نے کہا 1 روپیہ کہاں سے دوں؟ کہا دے دے ورنہ تجھے برباد کر دوں گا، تیری دکان الٹ دوں گا، تجھے سب تہس نہس کر دوں گا۔ لوگ ادھر ادھر کے جمع ہو گئے، انہوں نے مذاق کیا کہ یہ کیسی باتیں کر رہا، کس طرح کر رہا۔
تو میں نے مذاق کیا, جمع ہو گئے بندے. فقیر اپنی بات پہ مصر ہے, اور فقیر مانگتا, سائل جو مانگنے والا اپنی بات پہ مصر ہے, پکا ہے, دے دے ورنہ میں یوں کر دوں گا. صاحب نظر گزرے, جن کی دل کی آنکھیں صاحب کشف تھے, گزرے, دیکھا بندے جمع ہیں. کیا ہوا؟ اس نے کہا یہ فقیر ہے, دکاندار سے کہتا ہے مجھے روپیہ دے دے ورنہ تجھے برباد کر دوں گا. انہوں نے اسے فقیر کو دیکھا, کہا اس کو دے دے. معتبر شخصیت تھے, انہوں نے اس کو دے دیا, لے کے گیا. پھر فرمایا میں نے فقیر کی طرف نظر کی, جو کہہ رہا تھا کچھ بھی نہیں اس کے پاس. میں نے اس کے مرشد کی طرف نظر کی, اس کے پاس بھی کچھ نہیں ہے, خالی ہے. پر اس کے مرشد کی جو پیچھے ہستیاں ہیں وہ انتظار میں کھڑی ہیں. اہل ہو یا نہ اہل ہو, اپنا بیٹا تو ہے نا. اہل ہو یا نہ اہل ہو, فرما بردار ہو یا نہ فرمان ہو, اپنا تو بیٹا ہے. وہ انتظار میں کھڑی تھی ہستیاں, وہ انتظار میں کھڑی تھی ہستیاں. یہ کہے اور اللہ کی طاقت کے ساتھ ایسا کر دے اور اس کو برباد کر دے. لہذا تو برباد ہونے سے بچ گیا. ایک دفعہ ایک اللہ والے تھے, ایک خادم کو خدمت سے نکال کے رو رہے تھے. خدمت کرتا رہا, ہر وقت نافرمانیاں خیانتیں کرتا تھا, بے توجہی کرتا تھا, رو رہے تھے. فرمایا حضرت اس کی غلطیوں پہ نکال کے پھر کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا ہمارے ساتھ رہ رہا تھا, وہ میرے ساتھ نہیں رہ رہا تھا. جن کے ساتھ میری نسبتیں تھیں ان کی چھاؤں میں تھا, آج چھاؤں سے چلا گیا. آج چھاؤں سے چلا گیا. ایک شجر سایہ دار میرے سر سے اٹھ گیا, ایک شجر سایہ دار میرے سر سے اٹھ گیا. سارے جہاں کی دھوپ میرے گھر میں آ گئی. میں رو اس بات پہ رہا ہوں, میری خدمت میں تھا نسبتوں کے ساتھ, وہ جو نسبتیں تھیں ان کی برکتیں اس کے اوپر تھیں, انہی کی چھاؤں میں تھا. جب یہاں سے گیا ان نسبتوں کی برکتوں سے ہٹ گیا, کٹ گیا, ختم ہو گیا. دنیا کی آفات اور بلیات ہر وقت تیار کھڑی ہیں, اور نسبتوں نے ان آفتوں اور بلوں کو روکا ہوا تھا. اللہ اکبر. دعا ہی واحد چیز ہے, اور دعا ہی واحد طاقتور کائنات ہے. ایک سادات میں فقیر درویش, اور میں ان کے سید ہونے کے لیے جانتا ہوں. 1947 کے بعد جو سادات بنے ہیں وہ نہیں, میں جانتا ہوں. میں ان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک گاؤں میں گیا, چارپائی بچھی ہوئی, بالکل کمزور. کیا حال ہے, خیریت؟ میں نے کہا آیا. بڑے لہجے میں بولے, بیمار لہجے میں, کیا حال ہے, آپ آئے, خوشی ہوئی. اور جائے نماز نیچے بچھی ہوئی ہے, ساتھ ایک تھال پڑا ہے, ایک اس میں مٹی ہے, اور گھر میں ایک بلب تھا, وہ بانس سے اٹھا کے لے آئے, اور گھر میں بالکل غربت کی اخیر ہے. میں نے کہا کیا حال ہے؟ کہا بس